नाज़रीन, अमीर स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स और पेरेंट्स मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है। आइए उनसे कुछ मालूम करते हैं कि जो है कितने मार्क्स लेकर आए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई एम उम्मे सुमैया फ्रॉम स्कूल एम एस मिशन हाई स्कूल। आई स्कोर्ड 9.7 CGPA एज यू कैन सी हियर एज आई एम द टॉपर ऑफ द स्कूल। आई एम फ्रॉम एम एस मिशन हाई स्कूल, आई ऑलरेडी टोल्ड यू। And so I thank my principal, my teachers, and all my staff members and the management. And the school is, I can't tell in my words. This, I'm not telling this, my experience, 10 years of experience is telling that this school is best forever for me. And I'm planning to take BPC in the future because I wanted to become a doctor. What I would be in my future would because of the school, because of the base I got from the school. So I thank my principal a lot. I'm here because of him. I'm speaking here because of him. So I thank him a lot. And I'm planning to take BPC to become a doctor. Yeah, thank you. चलिए मैडम, आपके जो है लड़के जो है 9.7 मार्क्स लाए, कैसा दिख रहा आप? बहुत अच्छा दिख रहा, बहुत खुशी हो रही, बहुत अच्छी मेहनत करे उन्होंने, अल्लाह का शुक्र अदा करना है, बहुत अच्छा दिख रहा। आपके बच्चे के स्कूल के प्रिंसिपल और टीचर्स काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, उसके बारे में कुछ बोलिए। जी हाँ, बहुत अच्छा पढ़ाया, टीचर्स भी अच्छा। पहले तो सर, प्रिंसिपल सर बहुत कोशिश करे, इनको डबल परमिशन दिए, फिर एज भी कम थी इनकी, एज पढ़ाए उसमें बहुत उनका साथ था सर का। फिर टीचर्स भी अच्छे हैं, बहुत स्टाफ बहुत अच्छा पढ़ाए, बहुत अच्छे से वो करे बच्ची, और इन्हों भी अल्लाह की तरफ से अच्छा पढ़ लिए, जहन अच्छा है इनका, नमाज के पाबंद हैं इन्हों, हर चीज़ में बहुत वो है इन्हों, अल्लाह दिया कामयाबी। लोगों के कोशिश भी है सर की, बहुत मैडम की और टीचर्स मेहनत करे, सो अल्लाह कामयाबी दिए, रिजल्ट ये है इनकी, इनकी भी बहुत मेहनत है इससे। आप लोग कितना सपोर्ट करिए बच्चे को कि जो पढ़ने के लिए, मतलब रात में आते नहीं, मैं तो कुछ नहीं बोलती थी, इनको खुद ख्वाहिश थी पढ़ने की, इन्हों खुद पढ़ लेते थे, बोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी, बहुत उनका दिल पढ़ाई में बहुत वो था उनका, मैं कुछ भी नहीं बोलती थी, हो सके तो अभी नक्को पढ़ो, थोड़ा खा लो टाइम से, खाना भी नहीं खाते थे, कुछ भी नहीं, वो पढ़ाई में दिमाग बहुत रहता था, तो ऐसा बोलते थे सर का, टीचर्स का, प्रिंसिपल सर का, शुक्रिया। आई एम मुस्कान मारिया फ्रॉम एम एस मिशन हाई स्कूल। आई गॉट 8.5 GPA। This is because of my principal and my all staff teachers. I'm here because of my teachers and all. They have worked hard for me and I have also worked hard. Then only I got this GPA. So I want to thank all my teachers and all. Thank you. I want to take BPC. BPC, yes. सब आप बताइए, आपकी लड़की जो है माशाल्लाह काफ़ी अच्छा पढ़ के मार्क्स लेकर आई है, आपको खुशी का आला क्या है, क्या कराने वाले हैं बच्चे? पहले तो मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो हमारे स्कूल के सर यहाँ पे हसन नगर में एमएस स्कूल के जो सर शौकत सर है, बहुत बेहतर बच्चों को स्टूड दिए हैं और उनको तालीम भी बहुत अच्छी दिए हुए हैं, और यहाँ पर ऐसे ऐसे लोग भी बच्चे आ रहे हैं कि वैसे भी बच्चों को लेके चल रहे हैं सर, जैसा कि अभी बच्चे फीस पे नहीं कर सकते और उनके कुछ प्रॉब्लम्स है, पेरेंट्स के प्रॉब्लम्स है, ये प्रॉब्लम्स वो प्रॉब्लम्स, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, वो सबको मद्देनज़र रखते हुए अपने शौकत साहब जो है बहुत एक अच्छा मुकाम पे बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए फ्यूचर में ना फीस को तंग करते, ना जो है पेरेंट्स को तंग करते, चलने दो जैसा भी चल रहा अपना स्कूल बस्ती का है, बोल के उन्होंने भी जो है बहुत बच्चों की सहूलत के लिए बहुत अच्छी सहूलत दे चुके हैं हमारे शौकत सर, हम उनको जो है दिल से जो है शुक्रिया अदा करते हैं शौकत सर का। मैं ड्राइविंग करता हूँ, थैंक यू। मैडम, आप अगर आपकी लड़की यहाँ पर पास हो गए तो मैं तो बहुत खुशी हुई, हमारी बच्ची अच्छा नंबर वन से पास हो गए, और सर का भी बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हो, मैं तो बहुत खुशी हुई। अगर आपको कोई बोले कि जो है स्कूल में दाखिला दिलाने का है, आपके कोई रिश्तेदार हो या कुलीग हो, तो आप क्या करेंगे? आप एमएस में लेंगे, यहाँ पर काफ़ी स्कूल्स भी यहाँ पर मौजूद है।
सर यहाँ इसलिए के आएंगे मस में जी। आप यहाँ के स्कूल के आएंगे पढ़ाई से सेटिस्फाई है जी सर। अस्सलामुअलैकुम, माय नेम इज़ मध्या तहसीन फ्रॉम एमएस मिशन हाई स्कूल। आई स्कोर 8.0 जीपीए। आई बाय पीसी आई हैव टू टेक एंड एट थैंक्स टू माय टीचर्स एंड प्रिंसिपल सर। आई एम फीलिंग टुडे वेरी हैप्पी बिकॉज आई हैव थैंक यू। लड़की पास हुई, कैसा दिख रहा है, क्या माहौल है? बहुत खुशी मालूम हुई हमारी बच्ची यहाँ तक तो 8 जीपी लेके आई बच्ची। ता तो लाती बोल के मैं सुनची भी नहीं, पर सर मैडम के हमारे बहुत मदद करे हमारे लिए, इसलिए हमारी बच्ची यहाँ तक तो लेके आई। बहुत खुशी मालूम हो गई मेरे को, प्रिंसिपल सर का, मैडम का और स्टाफ टीचर्स के सब के लिए शुक्रिया अदा करना चाहे। ये हमारी बेटी है माहिनुनिसा है, 8.2 लेके आए, इसलिए हम बहुत खुश है। माहिनुनिसा जी, इन्होंने 8.0 ले हम बहुत खुशी है। इसमें हमारे प्रिंसिपल सर और मैडम का बहुत साथ है। उन लोगों को सुबह 6 बजे से लेकर 7 बजे तक उन्हें क्लास चलाते थे हमारे बच्चों की देखभाल करने से। आज हम बहुत खुशी है, इतनी मुकाम पर हमारी बच्ची पहुंची है। आगे क्या पढ़ाने का इरादा है बच्चों? जी उन्हें जो पढ़ने लिए सब्जेक्ट वो पढ़ाए आगे। आपके घर में अगर कोई बोले, कोलिग्स कोई बोले हैं कि जो है अगर स्कूल में दाखिला दिलाना है, एडमिशन कराना है, तो कहाँ पर कराएंगे आप? एमएस मिशन हाई स्कूल। आप सेटिस्फाई है स्कूल से? जी। आप कितने साल से यहाँ पर बच्चे को पढ़ा रहे हैं? हम लोग 9 साल से पढ़ा रहे हैं जी। शुक्रिया। लाइब्रेरी क्या था, मेरा नाम सैयद सैफ उजामा। मैं 8.8 जीपी लेके आया 10 में से। ये हमारे प्रिंसिपल साहब हमारे बहुत सपोर्ट करे, हमारे जो ये क्रेडिट मेरे पेरेंट्स को और टीचर्स को जाता है। मैं 8.8 जीपी लेके आया। आज ये मुकाम मेरे पेरेंट्स और टीचर्स से मिला मुझे। आप कितने घंटे स्कूल में पढ़ते थे, उसके बाद घर में जाकर कितने घंटे पढ़ते थे? मैं फजर में उठता था, नमाज पढ़ने के बाद 2 आवर्स पढ़ लेता, उसके बाद फिर स्कूल आके फिर शाम के टाइम 2 घंटे पढ़ लूँ। फिर उसके इतना हमारे पापा मुझे 2 घंटे शाम में 2 घंटे सुबह में पढ़ो बोल के बोले, इसलिए ये क्रेडिट मेरे पापा को जाता। आपके पीछे जो है टीचर्स, आपके प्रिंसिपल साहब इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप लोग? थैंक यू बहुत बहुत। हमारे प्रिंसिपल साहब हमारे सपोर्ट करे और मेरे टीचर्स मुझे मोटिवेट करे, इंकरेज करे, अच्छे मार्क्स लेके आओ, अच्छे जीपी लेके आओ बोल के इंकरेज करे। थैंक यू। बेटे आप बताओ, आपको आपका नाम बताइए, कितने मार्क्स लेकर आए? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद सोहेल है, मैं एमएस मिशन स्कूल का स्टूडेंट हूँ। 8.5 जीपी लेकर आया। ये सब हमारे शौकत सर, प्रिंसिपल सर का बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से दुआ करते हैं कि और आगे बढ़े हमारा स्कूल, और हम लोग तो अच्छे नंबर से कामयाब हो चुके हैं और आने वाले बैच भी और अच्छे नंबर से कामयाब हुए हैं। हम दुआ करते हैं दिल से कि और हमारे मैडम ने भी हमारा साथ दिया, और हम लोग सुबह 6 बजे से भी पढ़ते थे और स्कूल में आकर 7 बजे जाते थे। हमारे मैडम भी बहुत अच्छी सपोर्ट किया है हम सबको। आगे फिर मैं तो अब कॉलेज में MPC लिया हूँ, इंशाल्लाह इंजीनियरिंग करेंगे। आपके वालिद साहब क्या करते हैं? क्या हमारे वालिद साहब मिस्त्री काम करते हैं। आप अकेले कितने साल से पढ़ रहे हैं यहाँ पर? आपके कोई और बहन वगैरह भी हैं? जी हमारे छोटे भाई है और हम 3 साल से कुछ पढ़ रहे हैं यहाँ पर। अभी हमारे छोटे भाई 7th में है अभी। और देखिए नाज़रीन, यहाँ पर जो है ये लड़के के वालिद साहब एक मिस्त्री है, उसके बावजूद भी काफ़ी अच्छा पढ़ा रहे हैं, काफ़ी अच्छी मेहनत कर रहे हैं। पेरेंट्स के साथ साथ बच्चे में भी लगन है दूसरे जो आगे बढ़ने की। MPSC कर रहा है शौकत साहब और यहाँ का स्टाफ काफ़ी मेहनत कर रहा है बच्चों के पीछे। 99 की जानिब से जो है बच्चों को और हमारे शौकत सर को, MS स्कूल के करस्पोंडेंट है, उन लोग को सबको शुक्रिया अदा करते हैं और मुबारकबाद देते हैं दिल से। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन आज मेरे साथ यहाँ पर शौकत सर, MS स्कूल करस्पोंडेंट यहाँ के मौजूद है। MS स्कूल हसन नगर में वाक़ है, आइए उनसे कुछ मालूम करते हैं इस साल कितना रिज़ल्ट आया है। अस्सलाम वालेकुम शौकत सर, आपका जो 99 में खैर मकदम करते हैं। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से इस बार हमारा 95% रिज़ल्ट रहा, और सबसे बड़ी खुशी की बात हमारे इस बात ये रही कि एक बच्ची
امی سمیہ 9.7 جی پی اے حاصل کی، جو انگلش میں 10 جی پی اے، میکس میں 10 جی پی اے، سائنس میں 10 جی پی اے، سوشل میں 10 جی پی اے، پورے چار سبجیکٹ میں 10 جی پی لی گئی۔ صرف اردو اور تیلگو میں 9 جی پی آنے کی وجہ سے وہ 10 out of 10 لاتے لاتے رہ گئی۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے آنے والے سال میں 10 جی پی اے ہمارا رزلٹ رہا۔ اور یہ ہمارا پانچواں بیچ تھا ایس ایس سی کا، پہلا بیچ ہمارا ایس ایس سی کا سفر شروع ہوا 2014 سے۔ تو پہلا رزلٹ ہمارا، پہلا جو رزلٹ تھا ہمارا 7.8 تھا، اس کے بعد 8.2 ہوا، پھر 8.5 ہوا، اور سیکنڈ ایئر بھی 8.5 رہا۔ اب اللہ کے فضل سے اس بار 8.5 سے 9.7 ہو گیا، اور اللہ کا بڑا فضل و کرم رہا۔ اور اس بار اردو، انگلش، سوشل میں 100% رزلٹ رہا ہمارا، تیلگو میں ایک بچی فیل ہوئی، اور میکس اور سائنس میں پہلی بار میکس اور سائنس میں 10 جی پی لے کے آئے بچے ہمارے، دو دو بچے 10 جی پی لے کے آئے، میکس میں بھی 10 جی پی لے کے آئے، اور سوشل میں بھی دو بچے، سوشل میں چار بچے 10 جی پی لے کے آئے، سائنس میں دو بچے 10 جی پی لے کے آئے۔ تو اس طریقے سے ہمارا اس بار بہترین مظاہرہ رہا ایس ایس سی کے رزلٹ کا۔ سو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آنے والے سال میں اور بھی اس سے اچھا رزلٹ لے کے آئیں گے۔ اور اس میں ساتھ ساتھ ہمارا جو ٹیم ورک ہے، ٹیچرس، سب سے زیادہ محنت رہی ہمارے ٹیچرس کی۔ ہم جو ایگزامس کے آخری وقت میں 140 ٹیسٹ لیے، جنوری، فبروری، مارچ، جو تین مہینے ہیں، تین مہینوں میں ہم لوگوں نے ایک پلان بنائے، ایک پلان بنا کے پلان کے تحت کام کیے، جس میں ہم لوگوں نے 140 ٹیسٹ کنڈکٹ کرے، یونٹ وائز، چیپٹر وائز، پھر کوارٹر وائز، پھر ہاف ایئرلی وائز، اور پھر گورنمنٹ کا جو پری فائنل ایگزام تھا، وہ پری فائنل ایگزام تک ماشاء اللہ سے ہمارے سارے کے سارے بچے بہت ہی اچھی طریقے سے سیٹسفائی ہو گئے تھے۔ سو جس کا رزلٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ سے 10 جی پی لے کے آئے۔ سو آئندہ بھی ان شاء اللہ کوشش کریں گے کہ آنے والے بچے اور اس سے اچھا مظاہرہ کریں گے ان شاء اللہ۔ صاحب، آپ سے ایک سوال یہ کرتا چلوں کہ جو ہے حسن نگر ایک سنمیریا کہلاتے، جو کہ یہاں کے پیرنٹس اتنے ایجوکیٹڈ نہیں ہوتے، اس کے باوجود بھی آپ لوگ لڑکوں کو کیسے موٹیویٹ کرتے ہیں؟ دیکھیے، اچھے سے اچھے اسکول میں بھی جو ہے نا صرف لڑکیاں ٹاپ آتی ہیں، لیکن ہمارے پاس ہمارے میڈم ہیں، مبین میڈم ہیں، جو کافی لڑکوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں، اور ہم ان کو پوری آزادی 8th class تک دیتے ہیں۔ بچے ہیں ان کا، بچپن رہتا، کھیلنے کودنے کی عمر رہتی، 9th class میں آنے کے بعد ہم ان لوگوں کو پورا ٹوٹلی فوکس صرف رزلٹ ایس ایس سی کے اوپر فوکس کرنے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس جو ٹاپ 12 بچے ہیں، ان میں سے 4 بوائز ہیں، اور سیکنڈ ٹاپ جو بچہ آیا ہمارے پاس، وہ بھی بچہ ہے جو 9.3 لے کے آیا۔ تو بچوں کو جو ہے نا اتنا یہ نہیں کرنا ہے کہ بچے نہیں پڑھتے، پڑھتے ہیں بچے، لیکن ان کو تھوڑا موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے پاس کھیل کود کے ساتھ ساتھ پڑھائی کے اوپر توجہ دی جاتی ہے، اور سب سے مین امپورٹنٹ ہے، ہم کوئی گائیڈ فالو نہیں کرتے، کوئی ورک بک فالو نہیں کرتے، اور بچوں کو کھیل کود میں، پلے وے میتھڈ میں، اور سب سے زیادہ جو مین امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ہم ان کا کمیونیکیشن اسکلس کے اوپر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ 100% انگلش میں رزلٹ ہے، اور پورے بچے انگلش میں پاس ہیں ہمارے، اور سیکنڈ اسٹینڈرڈ سے ماشاء اللہ سے ہمارے بچے جو ہے نا فلوئنسی کے ساتھ انگلش میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہی ہمارا پاور ہے، اور مین جو ہے میں ویل کوالیفائڈ ٹیچرس کو سلیکٹ کرتا ہوں، کیونکہ ہم جو 10 سال ہو گئے ہمارا اسکول چالو ہو کے، 10 سال پہلے ایک حسن نگر الگ تھا، اب اللہ کے فضل سے 10 سال میں بہت کچھ چینجز آ گئے ہیں ماشاء اللہ سے۔ دوسرے اسکول بھی اچھا کام کر رہے ہیں، تو ان کو بھی مبارکباد دوں گا، دوسرے دیگر اسکولس کا بھی رزلٹ اچھا آیا، لیکن ہمارا جو رزلٹ ہے اس علاقے میں سب سے ٹاپ رزلٹ ہے ہمارا 9.7 اللہ کے فضل و کرم سے۔ جی، یہ پڑھائی تو ہو چکی ہے سر، اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس اور کون کون سی ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں کہ جو ہے بچوں کو جو ایک مطلب فزیکلی اور مینٹلی سکون ملتا ہے؟ دیکھیے، پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہم شروع سے یہی ہمارا یہ رہا کہ صرف پڑھائی کمرے جماعت کے اندر نہیں ہونا چاہیے، پڑھائی جو ہے نا کھلے میدان میں ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ہم ایجوکیشنل ٹورس ارینج کرتے ہیں، نیشنل لیول، انٹرنیشنل لیول،
اور لوکل ڈفرینٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس رہتے ہیں وہاں پر ہم بچوں کو لے جاتے ہیں, ان کا ایکسپوجر ہوتا ہے بچوں کا کہ وہ لائف پریکٹیکلی دیکھتے ہیں. موسم کے بارے میں جو ہے نا ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ آج اتنی بارش ہونے والی ایسا ہونے والا ہے, لیکن ہم بچوں کو لائف لے کے جا کے وہاں پر بتاتے ہیں کہ وہ سائنٹسٹ کس طریقے سے کام کرتے ہیں. ایکریسائٹ انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ ہے وہاں پر لے گئے, ایگریکلچر یونیورسٹی وہاں پر لے گئے, اور آئی اے ایس آئی پی ایس آفیسرس بننے کے لیے ہم لوگ موٹیویٹ کرنے کے لیے ہم لوگ نیشنل پولیس اکیڈمی وہاں پر بھی بچوں کو لے کے جاتے ہیں. ان سے انٹریکٹ ہوتے ہیں بچے, انٹریکٹ ہونے کے بعد ان کو خود ایک جذبات ہوتا ہے کہ ہم بھی جو ہے نا ایسا کریں گے, ایسا پڑھیں گے. صرف مارکس, اچھے مارکس لا لینا اور پاس ہو جانا زندگی میں کامیابی نہیں ہوتی, اس کے ساتھ ساتھ ہم پریکٹیکلی کام بھی کراتے ہیں. یہاں تک کہ جو ہے نا بچوں کو کلاس نیڈ مینٹین کرنے کے لیے جو ہے نا ویک میں ایک دن ہم بچوں کو کلاس صاف کرنا, بچوں سے صاف کرنے لگاتے ہیں ہم لوگ, گراؤنڈ صاف کرنے لگاتے ہیں, ہر وہ کام کچھ ایونٹس وغیرہ رہے پورا ٹوٹلی ہم مانیٹر کرتے ہیں. بچے سب اپنے آپ جو ہے نا ایونٹ مینیج کرتے ہیں. جی ناظرین, یہ تھے شوکت سر, حسن نگر کے کرسپونڈنٹ, ایم ایس اسکول کے کرسپونڈنٹ جو حسن نگر میں واقع ہے. یہاں پر ایک حسن نگر ایک ایسا سلم ایریا ہے, یہاں پر جو ہے اسٹوڈنٹس کو ایک موٹیویشن دینا بہت بڑی بات ہے. اس کے باوجود بھی ماشاء اللہ 97% یہاں کے بچے رزلٹ لے کر آئے, 9.7. کافی محنت کی ہے ان لوگ نے بچوں کے پیچھے, ہم آپ کو جو ہے بہت بہت مبارکباد کہتے ہیں شکر صاحب آپ کا, آپ لوگ نے بچوں کے پیچھے اتنی محنت کی ہے, بہت بہت مبارک اور بہت بہت شکریہ. شکریہ, اللہ حافظ.